बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यग़ुर्रन्नक तक़ल्लुबुल्लज़ीन कफ़रू फ़िल बिलाद मताउन क़लील सुम्म मअवाहुम जहन्नम वबिअसल मिहाद। लाकिनिल्लज़ीन इत्तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अन्हार खालिदीन फ़ीहा नुज़ुलन मिन इंदिल्लाह वमा इंदल्लाहि खैरुल लिल अबरार। व इन्न मिन अहलिल किताबि लमन युमिनु बिल्लाह वमा أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب। يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم